ताजदार खत्म नबूवत। हमने तो सोचा था इतनी सरी और बेबाकाना अंदाज में की गई गुस्ताखी के ऊपर पाकिस्तान का मीडिया भी सीखवा होगा। पाकिस्तान की अदलिया जिसको बहुत ज़्यादा सुमोटो लेने का शौक चढ़ा हुआ है वो भी बेदार होगी। पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियन जो पार्लियामेंट की इज्जत के लिए यकजा होने के दावेदार हैं वो भी मैदान में होंगे। हमने तो सोचा था कि अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लाम का नाम लेने का क्रेडिट लेने वाले वो भी मैदान में होंगे और लब्बैक वालों को इस दफ़ा कम अज़ कम रोज़े की हालत में नहीं निकलना पड़ेगा। इतनी खुल्लम खुल्ला एक वाज़े गुस्ताखी के बाद हमें लोगों को याद दहानी नहीं करानी पड़ेगी, बताना नहीं पड़ेगा। लेकिन कलंदर लाहौरी ने ऐसे पहले नहीं फरमाया था कि मैं तुझको बताता हूँ तकदीर उम्म क्या है, मैं तुझको बताता हूँ तकदीर उम्म क्या है। शमशीर सीना अव्वल ताऊस रुबाब हम ये बताना चाहते हैं गुस्ताखान रसूल तुम्हारे मुज़ाकरात टेबल टॉक के जरिए उनकी जुबान को लगाम नहीं डाली जा सकती। उनका एक ही इलाज है मन सब्बा नबिय्या, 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 मन सब्बा नबिय्या। और मैं इस मामले में भी बिल्कुल वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूं कि अगर लफ्ज़ फैसलाबाद लिखा जाए साथ तो फैसलाबाद के सीसीपीओ को तो कम अज़ कम गैरत आ जाए, वो तो उठ के जितना कर सकता था अपना काम करे। लाहौर के सीसीपीओ साहब अभी तक आप किधर हैं? कम अज़ कम उतनी स्टेटमेंट तो आपकी आनी चाहिए थी जितनी फैसलाबाद के सीसीपीओ ने दी है। कम अज़ कम उतनी गैरत ईमानी का मुजाहरा तो आपको करना चाहिए था कि आपके हदूद के अंदर वो गुस्ताखा मौजूद है। अगर वो वाक़ियतन गिरफ्तार है तो फिर आपका बयानिया अभी तक क्यों नहीं आया? आपका कानून हरकत में क्यों नहीं आया? आपने अपनी ताकत इस वक्त तक इस्तेमाल क्यों नहीं की? ये याद रखिए, ये कुर्सी सदा रहने वाली नहीं है। आपसे पहले भी यहाँ बड़े बड़े आए, आपके बाद भी यहाँ बड़े बड़े आएंगे। हम आपको मोमिनाना मशवरा दे रहे हैं कि अगर ये चाहते हैं कि आपको इज्जत से याद किया जाए तो रसूलुल्लाह की इज्जत के लिए बात करें। और खैर ये तो हुए छोटे से अफीसर, हम इनके बड़ों से और उनके बड़ों से और उनके मामे चाचे कहलाने वालों से कहना चाहते हैं कि बस कीजिए, बड़ी हो गई। अब तो आप गली गली कूचे कूचे सफाइयाँ देते फिर रहे हैं। आप अपनी इज्जत के लिए, अपने आप के लिए बहुत कुछ कर चुके। एक बार रसूलुल्लाह की इज्जत के लिए कुछ करके देखिए। अगर आपकी इज्जतें बहाल क्या उससे ज्यादा ना बढ़ गई तो हमारा नाम बदल दीजिए। इज्जत है ये रसूलुल्लाह का सदके कि कुरान कहता है वलिल्लाहिल इज्जतु व लिरसूलिही व लिल मोमिनीन। इज्जत अल्लाह के लिए, अल्लाह के रसूल के लिए और इज्जत ईमान वालों के लिए। तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह एक शॉर्ट नोटिस के ऊपर हज़ारों गुलामान रसूल को यहाँ जमा करके एक पैगाम देना चाहती है। तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह लाहौर की जितनी क़यादत है सैयद नज़ीर शाह साहब और उनकी सारी टीम को मैं मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और इनके ज़रिए से पैगाम भी देना चाहता हूँ कि ये एक दिन के शॉर्ट नोटिस पे रसूलुल्लाह के ये गुलाम ये आपको बता रहे हैं कि हुजूर की इज्जत के लिए हमें 1 मिनट पहले की भी कॉल दी जाएगी। ये तो सिर्फ लाहौर है, हम इस्लामाबाद आने के लिए भी तैयार हैं और किसी हद तक भी जाने के लिए तैयार हैं, उसी काज के ऊपर जिसके ऊपर बाबा जी हमें खड़ा करके गए हैं कि मन सब्बा नबिय्या, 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 मन सब्बा नबिय्या। और मैं उन तमाम लोगों को बारे दिगर मशवरा दे रहा हूँ कि थोड़ी बात को ही बहुत ज्यादा ही समझा जाए।
اور عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے۔ تحریک لبیک یا رسول اللہ ہر بات کے اوپر صبر کر سکتی ہے، رسول اللہ کی ناموس اور عزت اور ختم نبوت کے اوپر کوئی صبر نہیں ہو سکتا۔ حضور کی عزت کے معاملے میں کوئی بھی چیز برداشت نہیں ہو سکتی۔ ایک بال برابر بھی کوئی چیز رسول اللہ کی عزت و ناموس کے خلاف اگر ہوگی تو تحریک لبیک یا رسول اللہ میدان عمل میں ہوگی۔ جب تک ایک بھی کارکن ہمارا زندہ ہے، رسول اللہ کی ناموس کے لیے اپنی گردن دینے کے لیے میدان عمل میں ہے انشاءاللہ، اور رہے گا۔ اور ہر گستاخ کو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ تم جتنا مرضی اپنے آپ کو سیف اور سیکیور سمجھو، تم غلط فہمی کا شکار ہو۔ تمہاری گردن کے اوپر کوئی نہ کوئی عاشق رسول کہ شاہین بن کے جھپٹنے کے لیے تیار ہے۔ اگر اپنے آپ کو چاہتے ہو اپنی بچت، ایک ہی طریقہ ہے، رسول اللہ کے دروازے کی طرف واپس لوٹ کے آ جاؤ، توبہ کر کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پہ غلامی کرتے ہوئے میدان میں آ جاؤ، اس سے پہلے کہ حضور کے شاہین تم پہ جھپٹ پڑے۔ ورنہ یاد رکھنا، تم سے پہلے بڑے بڑے پاور والے آئے، بڑے بڑے طاقتوں والے آئے، اپنے آپ کو جو ابو الحکم کہلاتے تھے، آج تک دنیا ابو جہل کہتی ہے انہیں۔ اپنے آپ کو جو بہت بڑے پاورفل کہتے تھے، آج تک ان کا نام لینے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ اور رہی بات میرے آقا مولا کی، ان کی شان تو براء البراء ہے، ان کے بلال کا ذکر بھی ختم نہیں ہو سکتا، ان کے بلال کو بھی دنیا سلامیاں دے رہی ہے۔ رہی بات تحریک لبیک یا رسول اللہ کی، یہ اس مرد کلندر کی جناب اعلیٰ نظریے کے اوپر کھڑی ہے، جس نے ویل چیئر کے اوپر بیٹھ کے 7 مہینے قید کاٹی، گرمیوں اور سردیوں دونوں موسم کی قید کاٹ کے اور قید تنہائی کاٹ کے، اذیت اور جناب اعلیٰ مصیبتیں دیکھنے کے بعد پھر بھی کہا، جب شام کا وقت ہوتا تھا تو فرماتے تھے یا رسول اللہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہم اس حال میں بھی آپ کی عزت کے لیے کھڑے ہیں، ہم اس حال میں بھی آپ کی عزت کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، اس حال میں بھی آپ کی ناموس کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں۔ تو جب ہمارے قبلہ استاد گرامی ویل چیئر پہ بیٹھ کے قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر سکتے ہیں، شیلنگ اور چلتی گولیوں کے اندر حضور کی عزت کی بات کر سکتے ہیں، تو تحریک لبیک کا کوئی بھی کارکن ہو وہ کسی حد تک بھی حضور کی عزت کے لیے جا سکتا ہے انشاءاللہ۔ تاجدار ختم نبوت پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا؟ آپ سب سے یہی گزارش ہے، تحریک کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئیے۔ پاکستان میں ان تمام گستاخیوں کا کیا، عالم اسلام میں اٹھنے والی ہر گستاخ آواز کا ایک ہی حل ہے کہ پاکستان میں حضور کا نظام نافذ کیا جائے، اور رہی بات رسول اللہ کے دین کی، تو اس نے تخت پہ آنا ہے، ہر ایک کو چاہیے وہ اپنا کردار ادا کرے، کیونکہ کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن، بس رسول اللہ کا دین حسن۔ یہ ہمارے امیر محترم ساز حسین رضوی صاحب نے پہن بتا دیا ہے، میں بارے دیگر سمجھانا چاہتا ہوں۔ کوئی بندہ 295 سیخ کی طرف پہلی آنکھ سے نہ دیکھے، نہیں تو آنکھیں نکال دیں گے۔ کوئی پوری زبان مت بولے، نہیں تو زبان کھینچ لیں گے، کیونکہ رسول اللہ کے دین میں تو رہنا ہی رہنا ہے کہ بس رسول دین حسن۔ سب فنا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا، بس رسول دین حسن۔